بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال: حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس مقام پر اپنے رشتہ داروں کو دعوت دی تھی؟ جواب: کوہ صفا پر۔ سوال: ابو جہل کے اکسانے پر کس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اوجڑی ڈالی تھی؟ جواب: عقبہ بن ابی معیط نے۔ سوال: قرآن نے کس برائی کو مردہ بھائی کے گوشت کھانے کے برابر قرار دیا ہے؟ جواب: غیبت کو۔ سوال: جامع القرآن کس صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ سوال: عقیدہ کی مثال کس چیز کے مانند ہے؟ جواب: بیج کے مانند ہے۔ سوال: قرآن مجید میں ظلم عظیم کس گناہ کو کہا گیا ہے؟ جواب: شرک کو کہا گیا ہے۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں سب سے پہلے کس نے اپنی بیوی کو طلاق دی تھی؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام نے۔ سوال: فاطمہ نامی چوری کرنے والی عورت کا تعلق کس قبیلہ سے تھا؟ جواب: قبیلہ بنی مخزوم سے تھا۔ سوال: قرآن پاک کی سب سے بڑی اور سب سے چھوٹی سورتوں کے نام کیا ہیں؟ جواب: سب سے بڑی سورت البقرہ اور سب سے چھوٹی سورت الکوثر ہے۔ سوال: حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد کس نے تجویز کیا تھا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا جان حضرت عبد المطلب نے۔ سوال: صلح حدیبیہ کے موقع پر کس صحابی رسول نے عروہ بن مسعود کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ریش مبارک کو بار بار چھونے پر ڈانٹا تھا؟ جواب: حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال: قرآن پاک کی تمام آیات میں سے کس آیت قرآنی کو سردار آیت کہتے ہیں؟ جواب: آیت الکرسی کو۔ سوال: نجاشی نے کس صحابی رسول کے ہاتھ پر اسلام کی بیعت کی تھی؟ جواب: حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر۔ سوال: حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے مسلمانوں نے پہلی ہجرت کس طرف کی تھی؟ جواب: حبشہ کی طرف ہجرت کی تھی 5 ہجری میں۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی کس غلام سے کی تھی؟ جواب: حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ سے۔ سوال: علامہ اقبال نے مسلمانوں کی ذلت اور پستی کا سبب قرار دیا ہے؟ جواب: قرآن مجید سے دوری کو۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت کے لیے کس غار میں تشریف لے کر جاتے تھے؟ جواب: غار ہرا میں تشریف لے جاتے تھے۔ سوال: قرآن مجید کی روح سے عزت کا معیار کیا ہے؟
जवाब, इज्जत का मयार तकवा की बुनियाद पर है। सवाल, वो कौन सा अकीदा है जो इंसान को अमले सालेह की बुनियाद फराहम करता है? जवाब, अकीदा तौहीद। सवाल, किस खलीफा के दौर में झूठे मुद्दईयान नबूवत और मुनकरीन ज़कात के खिलाफ जिहाद हुआ था? जवाब, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में। सवाल, सूरत तौबा की आयत नंबर 60 के मुताबिक ज़कात के मसारिफ यानी ज़कात लेने के हकदार कितने हैं? जवाब, ज़कात के मसारिफ 8 हैं। जवाब, ज़कात के हकदार 8 किस्म के लोग हैं। इनको ज़कात दी जा सकती है। इनकी तफसील और तौज़ीह अल्लाह ताला ने सूरत तौबा की आयत नंबर 60 में बयान फरमा दी है। नंबर 1, फुकरा। फकर की जमा है। इससे मुराद ऐसे लोग हैं जिनके पास गुजर बसर के लिए कुछ ना हो। नंबर 2, मसाकिन। इससे मुराद वो लोग हैं जिनके जायज अखराजात ज्यादा हों और आमदन कम हो। नंबर 3, आमिलीन, जो ज़कात वसूल करने और उसका हिसाब किताब रखने का जिम्मेदार हो। नंबर 4, मुअल्लफतुल कुलूब। इससे मुराद वो काफिर है जिससे उम्मीद हो कि वो माल लेकर मुसलमान हो जाएगा या मुसलमानों को ईजा यानी तकलीफ देने से रुक जाएगा। नंबर 5, फिर रिकाब, गर्दनें आजाद करवाने के लिए यानी गुलाम मुसलमान को आजाद करवाने के लिए और मुसलमानों को दुश्मन की कैद से रिहाई के लिए। नंबर 6, गारिमीन, मकरूज जो अपना कर्ज अदा नहीं कर सकते उन पर ज़कात खर्च करके कर्ज से निजात दिलाने के लिए। नंबर 7, फी सबीलिल्लाह। इससे मुराद जिहाद है और जिहाद इस्लाम की चोटी है। जिहाद फी सबीलिल्लाह और मुजाहिदीन के जुमला मसारिफ और जरूरियात को पूरा करने के लिए ज़कात को खर्च करना हदीस से साबित है। एक आदमी ने अपनी नकील वाली ऊँटनी राह जिहाद में वक्फ की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तुझे इस ऊँटनी के बदले 700 ऊँटनियां अता फरमाएगा और सब नकील वाली होंगी। नंबर 7, मुसाफिर जिसका दौरान सफर ज़ादिरा खत्म हो गया, इसको ज़कात के माल से देना ताकि मंजिल मकसूद तक पहुंच जाए। ज़कात किन पर खर्च नहीं हो सकती? आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अमीर और मालदार पर, गैर मुस्लिम और ऐसे लोग जिनके अखराजात और किफालत का जिम्मेदार खुद ज़कात दहिंदा है, उन पर ज़कात का माल सर्फ नहीं किया जा सकता। ज़कात सोने, चांदी, माल तिजारत, जानवरों पर और जमीन की पैदावार पर फर्ज है। सवाल, तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की मेहनत का बुनियादी नुक्ता क्या था? जवाब, अकीदा तौहीद। सवाल, वो कौन सा गजवा है जिसमें मुसलमानों की तादाद कुफार की तादाद से ज्यादा थी? जवाब, गजवा हुनैन में। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस उमवी खलीफा के दौरे हुकूमत में अहादीस को इकट्ठा करने पर काम शुरू हुआ था? जवाब, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दौरे हुकूमत में। प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल वकास क्विज को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट के जरिए अपनी कीमती राय से आगाह करें। शुक्रिया।